बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज जी 29 अप्रैल 2025 है और आज की वीडियो का टॉपिक है कि नाराज़ शोहर को मनाने का पावरफुल वजीफ़ा बता रही हूँ। ऐसी बीवियाँ या ऐसी ख़वातीन, ऐसी हमारी बहनें जो मायके में बैठी हैं, उनके शोहर नाराज़ हैं, उन्हें घर वापस लाने पर तैयार नहीं हैं, लेकिन अब वो घर आपको वापस लेने ज़रूर आएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला के हुक्म से वो आपको बाइज़्ज़त तरीके से घर वापस लेकर जाएंगे। आपसे अपने, अगर वो गलती पे हैं तो अपनी गलतियों की माफ़ी भी मांगेंगे। बस दुआओं पे यकीन रखना है और जो वजीफ़ा आपको बताऊंगी उसे पूरे तरीके से करना है और एतक़ाद और यकीन के साथ करना है। अगर जितना आपका एतक़ाद और यकीन मज़बूत होगा, यकीन करें आप ये का वजीफ़ा उतना ही असर करेगा और उतनी ही जल्दी आपके शौहर आपके पास आ जाएंगे आपको वापस घर ले जाने के लिए। वजीफ़ा कुछ इस तरह है। एक बहन ने कमेंट किया था, मैं नाम ज़ाहिर नहीं करती, मेरी कोशिश यही होती है कि नाम शो ना किया जाए। जो भी ख़वातीन या बहन भाई पर कमेंट करते हैं, अपने मसाइल डिस्कस कर रहे होते हैं, मेरी कोशिश यही होती है कि उनके नाम डिस्कस ना करूं। तो एक बहन ने यही कमेंट किया था कि उनके शौहर नाराज़ हैं, कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें जिससे वो मुझे फ़ौरी की फ़ौरी लेने आ जाए। ठीक है, तो आपको वजीफ़ा बता रही हूँ, वजीफ़ा बड़ा ही काम का है। तो मेरी बहन, आपने ये वजीफ़ा जब करेंगी तो सबसे पहले तो सदका करना है। सदका आप चाहे कुछ भी नहीं पास है ना, तो आप 10 रुपये दे दें। 10 रुपये भी पास नहीं है, 10 रुपये भी अगर पास नहीं है, अल्लाह ना करे, तो फिर आप तीसरे कलमे की तस्बीह एक सुबह एक शाम पढ़ें। ठीक है, तीसरा कलमा तमजीद, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, आपको आती ही होगी। तीसरे कलमे की ये तस्बीह आपने एक तस्बीह एक सुबह एक शाम पढ़नी है। तीसरे कलमे की तस्बीह कोशिश करें कि सुबह शाम पढ़ें। अगर सुबह शाम नहीं पढ़ सकती तो कोई मसरूफियत है आपकी, तो फिर कम से कम दिन में एक बार ज़रूर पढ़ लें तीसरा कलमा 100 बार। ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, अपने वजीफ़े का स्टार्ट करना है। जब तक वजीफ़ा करेंगी तब तक आपने ये तीसरा कलमा ज़रूर पढ़ता रहना है और कोशिश करें कि उसके साथ जब तक वजीफ़ा कर रही हैं डेली बेस पे 10 रुपये 20 रुपये अपना सदका दे दें। लेकिन अगर सदका नहीं कर सकते, बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि पैसे रखे हुए हैं सदके के, या कोई भी चीज़ सदके की चीज़ रखी हुई है और कोई लेने वाला अभी तक दरवाज़े पे सवाल ही नहीं आया जिसको हम दे सकें, तो वो 100 तरह के मसले मसाइल होते हैं बहरहाल जी। तो फिर आप तीसरे कलमे की तस्बीह ये पढ़ लें। ठीक है, तो जब तक वजीफ़ा करेंगे तब तक आपने तस्बीह को छोड़ना नहीं है। ये तीसरा कलमा तमजीद ये पढ़ते रहना है, एक बार एक तस्बीह यानी पढ़नी है। उसके बाद आपने क्या करना है, अपने डेली की रूटीन में जो चीज़ें शामिल करनी है वो भी आपको बता रही हूँ। ठीक है, पहले आपको एक वजीफ़ा बता रही हूँ। वजीफ़े के साथ साथ जो डेली रूटीन होगी आपने कुछ दिनों के लिए चेंज करनी है अपनी डेली रूटीन, और जिस तरीके से चेंज करनी है वो मैं आपको बताऊंगी। और फिर आप देखिएगा कि इन्हीं दिनों के अंदर अंदर आपके जो शौहर हैं आपको लेने आ जाएंगे। अच्छा जी, आपने कुरान पाक की एक सूरत है, सूरत कसस। ठीक है, सूरत कसस आपने पढ़नी है। इसी पूरी सूरत नहीं पढ़नी, इसकी आयत नंबर 24 है। आयत नंबर 24 है सूरत कसस, आयत नंबर 24। एक मिनट थोड़ा सा जूम कर देती हूँ। ये आयत नंबर 24। अच्छा, आपको निशानी के लिए बता दूं कि रब्बी इन्नी लिमा अंज़लतु, यहाँ से ये आयत नंबर 24 शुरू हो रही है सूरत कसस की। इसको आपने मेरी बहन पढ़ना है 41 बार। ठीक है, 11 दिन तक पढ़ना है। अव्वल आखिर आपके ने 11 बार दरूद इब्राहिमी तो ज़रूर पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी अगर मैं आपको रेफ़र करती हूँ तो भी पढ़ें, अगर मैं कभी कहना भूल भी जाऊँ, कोई भी वजीफ़ा है तो आप दरूद इब्राहिमी मैक्सिमम तादाद में ज़रूर पढ़ा करें। एक बार पढ़ लें, 3 बार, 5 बार, 7 बार, लेकिन शामिल ज़रूर करें अपने वज़ाइफ़ में दरूद इब्राहिमी को। ये रहमतों के नज़ूल का बेहतरीन ज़रिया है, इससे बड़ा ज़रिया होता ही नहीं है कोई।
اچھا جی، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، سورۃ قصص ایک دفعہ پھر آپ کو بتا دوں، سورۃ قصص کی آیت نمبر 24 41 بار پڑھنی ہے، 11 دن تک پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اور اول آخر آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے، کچھ اپنی روٹین کو بھی چینج کریں، تمام جو ہے کچھ آزمائش بھی ہوتی ہے، کچھ ہمارے اعمال بھی ہوتے ہیں، کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائشیں بھی ہوتی ہیں، اور کچھ جو ہوتے ہیں لوگوں کی طرف سے جو ڈالا گیا فتنہ بھی ہوتا ہے۔ تو جیسے وہ بہن کہہ رہی تھی کہ ہو سکتا ہے کالا جادو ہو، بلیک میجک ان کے شوہر پہ کیا ہوا ہو، تو یہ بلیک میجک وغیرہ ہوتے ہیں، اس کا وجود ہے، جادو کا ایک حقیقت ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرور کائنات پہ بھی مخالفین نے، کفار نے جادو کیا تھا، اور اس کی ایک وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے، اس جادو کے ذریعے ہم تک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تک جادو کا توڑ بتانا تھا، یعنی سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات، ٹھیک ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں جی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جادو شادو ہوتا ہے، بہت ہوتا ہے، یہ حقیقت ہوتا ہے، لیکن یہ شوہروں کی ہمارے ہاں معذرت کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ ہمارے ہاں شوہر بہت زیادہ ناانصافی کرتے ہیں، وہی سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے بیویوں کی بھی غلطی ہوتی ہے، بہت سے معاملات میں بیویوں کی بھی ہوتی ہے، لیکن یہ کہ زیادہ تر معذرت کے ساتھ معاملات میں مرد حضرات غلطی پر ہوتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ تو بیوی ہے، یہ تو کسی چیز کا برا ہی نہیں منائے گی، تو امی اور بہنوں کو ناراض نہیں کرنا، گھر والوں کو ناراض نہیں کرنا، تو اس چکر میں وہ پھر ان کی اپنی فیملی کی ساری باتیں مانتے چلے جاتے ہیں اور اپنی بیوی کے ساتھ ناانصافی کرتے چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی تمام مرد حضرات اور ایسے ہی تمام بھائیوں کے لیے میں یہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جب شادی شدہ مرد کا اعمال کا حساب کتاب شروع کرنا ہے، تو سب سے پہلے اس کی بیوی سے پوچھا جائے گا کہ کیا تم اپنے خاوند سے راضی ہو؟ یعنی دیکھا جائے تو یہ نماز کے بعد ہی پہلا سوال ہے کہ جو سب سے پہلے کیا جائے گا۔ اگر انسان کوئی پہلے سوال میں ہی ہار گیا ہے، پہلے سوال میں ہی رہ گیا ہے، تو باقی سوالات کیا ہوں گے؟ اچھا جی، آپ نے بہرحال جی کیا کرنا ہے کہ جو بیوی ہیں، جو ان کی جو ہماری بہن جنہوں نے میسج کیا ہے، ان کے لیے بتا رہی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک تسبیح روز پڑھنی ہے درود ابراہیمی کی، اور کوئی درود نہیں، آپ نے ایک تسبیح روز درود ابراہیمی کی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک تسبیح سورۃ اخلاص کی، ٹھیک ہے، 100 بار سورۃ اخلاص۔ دیکھیے آپ کو یہ لگ رہا ہوگا کہ یہ بہت زیادہ چیزیں میں بتا رہی ہوں، یہ بہت زیادہ چیزیں نہیں ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو 10 منٹ کی میں آپ پڑھ سکتی ہیں، لیکن آپ 11 دنوں کے اندر اندر اپنے دیکھیں گی کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دی ہیں، اور کیسے اسباب پیدا ہو گئے ہیں کہ آپ کے شوہر خود چل کر معذرت کے ساتھ آپ کے پاس آ گئے ہیں، اور باقاعدہ آپ سے معذرت کریں گے، ہو سکتا ہے آپ کی جائز شرائط بھی وہ مان جائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ ضرور کریے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں، اور آخر میں یہ کہوں گی کہ وہ تمام بہن بھائی جو پریشانیوں کا شکار ہے، اللہ تعالیٰ ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کریں، چاہے وہ مسلم ہیں چاہے وہ نان مسلم ہیں۔ میں ہمیشہ اپنی نماز میں بھی یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام حاجت مندوں کی حاجات کو پورا فرما، جائز حاجات کو پورا فرما۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں اگر پسند آئی ہو تو، اور وظیفے کو ضرور کریے گا پورے احتیاط کے ساتھ اور پورے اعتقاد کے ساتھ کریے گا، انشاءاللہ العزیز 11 دنوں کے اندر یہ بہن بہت بار ان کے میسیج آئے ہیں مجھے، اصل میں بہت سے لوگوں نے پوچھا ہوا تھا، بہت بہن بھائیوں نے پوچھا ہوا تھا کمنٹس میں، انہوں نے اپنے مسائل بتائے ہوئے ہوتے ہیں، تو باری آنے کا انتظار بہن کرنا